बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस ख़ास प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान रियाज़ ख़ान आपकी खिदमत में हाज़िर है, दो अच्छी सी शख्सियात के साथ। अच्छी सी शख्सियात हम इनको इसलिए कह रहे हैं कि दोनों का ताल्लुक़ अपने अपने शोबे के साथ बड़ा अच्छा, बड़ा मज़बूत है। एक जो हैं वो एक माहनामे के एडिटर हैं और दूसरे जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं में से हैं और ताल्लुक़ है इनका उकाड़ा से। उकाड़ा एक ज़िला है पंजाब का, बड़ा खूबसूरत सा ज़िला, और इस वक्त हम मौजूद हैं रिनाला खुर्द में, जो कि उकाड़ा की ही एक तहसील है। इनका ताल्लुक़ जो है वो करमावाला शरीफ के साथ है। जो हमारे साथ पहली शख्सियत मौजूद है, इनका नाम है सनाउल्लाह तैयबी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और दूसरी शख्सियत जो है उनका नाम है जनाब मुश्ताक अहमद बोदला जी। अस्सलाम वालेकुम। मुश्ताक अहमद बोदला साहब और सनाउल्लाह तैयबी साहब, बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम में आने का। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपका ताल्लुक़ एक खूबसूरत जगह के साथ है जिसका नाम हम कहते हैं हज़रत करमावाला। आप पहले तो हमें ये बताइए कि इस इलाके को, इस जगह को, इस कस्बे को, इस गांव को हज़रत करमावाला ही क्यों कहते हैं, और जिस शख्सियत के साथ ये मुंसलिक है उनका हिस्ट्री में क्या किरदार है, इस हवाले से कि बरसगीर पाक व हिंद में बहुत से ऐसे औलिया अल्लाह आए जिन्होंने इस्लाम को इस धरती पर, इस खित्ते में फैलाने में बहुत अहम किरदार अदा किया। मैं ख़ास तौर पर हिस्टोरिकली चाहूँगा कि आप हज़रत करमावाला के मुतल्लिक़ हमें कुछ बताइए। प्रोफेसर साहब, आपने जिस तरह के फरमाया है, इस जगह को ख़ास तौर पर हज़रत करमावाला ही क्यों कहते हैं। दरअसल इस जगह का जो नाम था वो तो पहले पक्का चक था। अच्छा। और 56 2L भी इस गांव का नंबर था। लेकिन जब यहाँ पर मारूफ सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत पीर सैयद मोहम्मद इस्माइल शाह बुखारी, जिनको वो मशहूर थे हज़रत करमावाले रहमतुल्लाह अलैह के नाम से, जब वो यहाँ पर सकूनत पजीर हुए तो फिर उनके नाम की मुनासिबत से दूर दराज से जो लोग आते थे उनके पास, वो उनके नाम की मुनासिबत से इस जगह को पुकारते थे। तो बस यही एक वजह थी कि जिसकी वजह से इसका नाम आहिस्ता आहिस्ता हज़रत करमावाला मारूफ़ हो गया। और फिर यहाँ पर जो लोग आते थे वो बाहर जाकर उन्होंने बेशुमार जगहों पर कारोबार के नाम भी इसी नाम पर रखे। तो ये अब जो इसका नंबर है गांव का या पुराना नाम है वो तो लोग ख़ास नहीं जानते, लेकिन दुनिया भर में, सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, लोग इसको हज़रत करमावाला के नाम से पहचानते हैं। और हज़रत करमावाला नाम जब लेते हैं तो आपके ज़हन में फ़ौरन एक खूबसूरत सा तस्वुर आता है, एक अच्छी सी जगह का ज़हन में आता है, क्योंकि करम करने वाले हज़रत ऐसे जो करम करते हैं। बोदला साहब, आपसे ये पूछना चाहूँगा कि पिछले दिनों में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने इसी इलाके का दौरा किया और हज़रत करमावाला में उन्होंने उर्स में शिरकत की। आप ये फरमाइएगा कि कुछ उन्होंने तरक्याती प्रोजेक्ट्स जो हैं उनका भी वहाँ पर ऐलान किया गया। आप ये फरमाइए कि वो कौन से प्रोजेक्ट्स हैं और उनका इस एरिया पर ख़ास तौर पर क्या असर होगा और किस तरह से इस एरिया के लोगों की ज़िंदगियाँ जो हैं वो बदल सकेंगी। पीर शमशाम अली शाह साहब ने काफ़ी कोशिश की कि गिलानी साहब को यहाँ पे बुलवाएं, वो आए। तो हमारी काफ़ी सारी यहाँ प्रॉब्लम्स थी, कुछ शहर की प्रॉब्लम्स थी, कुछ गांव थे उनकी प्रॉब्लम्स थी। सबसे ज़्यादा हमारी प्रॉब्लम थी LBDC कैनाल थे, LBDC लोअर बारी दोआब कैनाल के पुल थे जो तकरीबन सारा दिन बंद ही रहते हैं। अच्छा। ट्रैफिक का फ़्लो इतना है, DPS स्कूल बन गया, कॉलेज बन गया, तो उसमें यह था कि सारा दिन को मरीज़ भी, उनको भी प्रॉब्लम, बाकी तालिब इल्म जो उनको भी प्रॉब्लम। तो पीर साहब ने खैर अपनी वो कोशिश की, तो गिलानी साहब ने उसका भी अनाउंस किया कि हम ये दोनों पुल जो हैं वो डबल करवा के देंगे। LBDC पर जो दो पुल हैं शेरगढ़ रोड से लेके किसान अड्डा तक, जो ज़िम्मेदारों की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, गन्ना लेके जाने वाले और अपनी फसलों ट्रालियों पे लेके जाने वाले, उनके लिए 7 किलोमीटर का वो टोटा जो है ये भी उन्होंने नया देने का ऐलान किया है। और सबसे इम्पोर्टेंट कि करमावाला जो कस्बा है, गांव है, उसको मॉडल विलेज जो है वो करार दिया है उन्होंने। अच्छा। तो इससे हम तो वाकई बहुत खुश हुए कि इतनी बड़ी प्रॉब्लम थी और पीर साहब ने कोशिश भी बड़ी की, जो कि आज मेरा मतलब वो रंग ले आई। चलिए आपसे अभी बात करते हैं। तैयबी साहब, आप ये बताइएगा कि आपके पास ज़ायरीन जो हैं वो पूरे मुल्क से आते हैं, ये तो हमें अंदाज़ा है, और 3 दिन की बात थी इस उर्स के हवाले से, हज़रत करमावाला शरीफ का जो उर्स होता है, इतने ज़्यादा लोग आते हैं, इतने ज़्यादा लोगों को आप लोग कैसे मैनेज करते हैं? ये मेरे ज़हन में उस हज़रत करमावाला के उर्स को देख के तो ज़हन में फ़ौरन सवाल आ रहा था कि वो GT रोड जो है, चूँकि हज़रत करमावाला एग्जैक्ट GT रोड पर वाक़ है, इतने लोगों को आप लोग कैसे ठहराते हैं और उनको किस तरह से आप मैनेज करते हैं कि वो 3 दिन उन तकरीबात में भरपूर अंदाज में हिस्सा ले सकें? प्रोफेसर साहब, ये जितने भी इंतज़ामात होते हैं, जो सिलसिला सराज होता है, ये एक ऑर्गेनाइजेशनल मेथड के ज़रिए कंट्रोल किया जाता है। अच्छा। और उसका तरीक़ा ये है कि दीन के फ़रोग़ के लिए, तालीम के फ़रोग़ के लिए
مختلف شہروں میں مختلف گاؤں میں مراکز محفل میلاد ہیں اور وہاں پر لوگوں کو اکٹھا کر کے ان کو تعلیم دی جاتی ہے، تربیت دی جاتی ہے۔ تو وہی لوگ جو ہیں جو اس انداز میں منسلک ہیں اس آرگنائزیشنل چارٹ میں، یا جو وہ تعلیم حاصل کرنے والے ہیں، وہ جب عرس کا موقع آتا ہے تو وہ سب اپنی اپنی ذمہ داریاں یہاں پر ایک سعادت اور خدمت سمجھ کر لیتے ہیں اور یہاں آ کر وہ انہیں سر انجام دیتے ہیں۔ تو اس طریقے سے ایک باقاعدہ طور پر نظام ہے کہ جس کے تحت یہ سارے انتظامات کیے جاتے ہیں۔ بہرحال اس میں یہ تو میں ضرور کہوں گا کہ یہ صاحب مزار کا ایک تصرف بھی ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی عز و جل بھی شامل حال ہوتا ہے، کیونکہ جب یہاں پر محافل میں لوگ آتے ہیں تو یہاں پر میلے کی صورت نہیں لگائی جاتی، کیونکہ سجادہ نشین آستانہ عالیہ حضرت کرما والا شریف سید میر طیب علی شاہ بخاری میلے کی صورت کو اچھا نہیں جانتے، اور وہ یہی تاکید کرتے ہیں کہ یہاں پر میلہ نہ لگے بلکہ جو لوگ آئیں ان کو صاحب مزار کی تعلیمات سے آگاہ کیا جائے، اور اس طریقے سے جب لوگ یہاں پر آتے ہیں ان کی تربیت ہوتی ہے اور یہ سارے انتظامات طے ہوتے ہیں۔ بودلہ صاحب، آپ نے کچھ ترقیاتی کاموں کا ذکر کیا جو پچھلے دنوں میں جناب وزیر اعظم یہاں پہ تشریف لائے سید یوسف رضا گیلانی، اور انہوں نے کچھ اناؤنس کیا ہے۔ اس کے علاوہ اس ایریا میں کچھ ڈیولپمنٹ پہ کام ہو رہے ہیں جن کا ہم تک خبریں ہیں۔ آپ یہ فرمائیے گا کہ جناب سمسام علی شاہ صاحب بخاری صاحب کے حوالے سے یا ادروائز جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جو گورنمنٹ ہے اس علاقے کو کس طرح سے ڈیولپمنٹ کی طرف لے کے جا رہی ہے؟ سمسام علی شاہ بخاری صاحب جس دن سے الیکٹ ہوئے انہوں نے پہلے دن سے ہی علاقے کے لیے بہت کوششیں کی۔ اس میں سب سے زیادہ انہوں نے یہ کیا کہ ابھی تک انہوں نے 26 گاؤں ان میں نئی الیکٹریفیکیشن، اچھا، پھر 3.5 کروڑ روپے سے نئی پکی سڑکیں جو بھی شروع ہیں ماشاءاللہ۔ اس کے علاوہ کچھ پرابلمز تھے جو اکاڑا اور رینالہ کا، لیکن نہیں یہ پرابلم حل ہو جائے۔ اس میں یہ تھا کہ ایک کنڈکٹر کا پرابلم بہت تھا۔ پیر صاحب نے کافی کوششیں کی، راجہ پرویز صاحب کے پاس گئے، چیف لیسکو کے پاس گئے، میں بھی ساتھ جاتا رہا، تو اس میں سے کافی سارا کام یوسف والا ٹو اکاڑا ہو گیا، پرانا کنڈکٹر چینج ہو گیا۔ اس کے علاوہ رینالہ کا ہمارا ایک بہت بڑا پرابلم تھا گریڈ کا، ایک تو لوڈ شیڈنگ تھی، دوسرا یہ تھا کہ یہاں پہ لوکل لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی۔ اس میں یہ ہوا کہ ہمارا ایک ٹرانسفارمر جو تھا وہ ڈیلی اوور لوڈ ہوتا تھا۔ تو ابھی ماشاءاللہ یہ کوئی تقریباً 2 ہفتے میں پیر صاحب نے پہلے بھی کوشش کی، ابھی انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ 10-15 دن میں وہ ہمارا ٹرانسفارمر کافی مہنگا ہے وہ بھی چینج ہو جائے گا۔ تو گیلانی صاحب بھی اس میں شامل ہیں، وہ بھی مدد کر رہے ہیں۔ بودلہ صاحب، آپ گیلانی صاحب کا ذکر کر رہے ہیں، جناب سید یوسف رضا گیلانی صاحب کا، میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کچھ پروجیکٹس وہ ہیں جن کا انہوں نے پچھلے دنوں اناؤنس کیا ہے، آپ یہ فرمائیے گا کہ اور کون سے مسائل ایسے ہیں جن کی طرف آپ نشاندہی کر رہے ہیں اور ہماری یہ موجودہ حکومت جو ہے سید یوسف رضا گیلانی اور جناب آصف علی زرداری صاحب کی حکومت جو ہے ان مسائل کو حل کرنے کی طرف تاکہ توجہ دے یا عوام تک یہ بات پہنچے کہ یہ بھی مسائل حل ہونے جا رہے ہیں؟ وہ پیر صاحب نے ان سے یہ ڈسکس بھی کیا اسلام آباد میں کہ سب سے بڑا پرابلم ہے رینالہ میں سیوریج کا۔ جی، اختر آباد تھا ہمارا ایک چھوٹا سا قصبہ حلقے میں، وہاں پیر صاحب نے کام شروع کروا دیا سیوریج کا، اور رینالہ کے سیوریج کے لیے وہ کافی تقدو کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ وہ بھی وزیر اعظم صاحب نے وعدہ کیا کہ جلدی میں وہ بھی دوں گا، اور کچھ نئے گاؤں الیکٹریفیکیشن کے لیے وہ بھی۔ پھر سوئی گیس کا بہت بڑا پروجیکٹ ہے جو پیر صاحب وزیر اعظم صاحب سے لے کر آئے، اچھا، اس میں ہیں۔ چلیے اللہ کرے یہ سارے پروجیکٹ جو ہیں وہ پایا تکمیل تک پہنچے۔ طیبی صاحب، آپ سے یہ خاص طور پہ پوچھنا چاہوں گا کہ اس مجلے کے حوالے سے میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا کہ اس میں کس قسم کی آپ جو ہیں وہ کون سے انگریڈینٹ ہوتے ہیں جن کو سوار کے سجا کے تو آپ لوگوں کے سامنے لے کر آتے ہیں؟ کیا کیا چیزیں اس میں آپ خاص طور پہ شامل کرتے ہیں اپنے اس مجلے میں؟ بینگ دی ایڈیٹر آف دیٹ میگزین آئی ایم آسکنگ یو۔ پروفیسر صاحب، اس میں ہمارا جو اصل مطمع نظر ہے وہ عام لوگ ہیں۔ ہم لوگ یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس میگزین کے ذریعے جو عام لوگ ہیں ان تک اولیاء کی، صوفیاء کی تعلیمات کو پہنچایا جائے، اور پھر ان میں خاص طور پر چونکہ یہ حضرت کرما والا شریف درگاہ سے شائع ہونے والا ایک رسالہ ہے، تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جس طرح حضرت کرما والے رحمۃ اللہ علیہ نے خانقاہی نظام کو استوار کیا، اسی انداز میں اس کو آگے پھیلایا جائے اور لوگوں کو اس کے متعلق آگاہی دی جائے۔ تو اس سے متعلقہ جتنی تحریریں ہوتی ہیں جو کہ موجودہ معاشرے میں وقت میں لوگوں کی تبلیغ، تربیت کے لیے، اصلاح کے لیے ہمیں فائدہ دے سکتی ہیں، وہ ہم اس میں شامل کرتے ہیں۔ بہت شکریہ طیبی صاحب آپ کا، اور بودلہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے خاص طور پہ وقت نکالا اس پروگرام میں آنے کا۔